जेंडर डिस्फोरिया जो है असल में है क्या? ये एक ऐसा मसला है जो कि आमतौर पे जो है वो नौजवानों का मसला है, लेकिन ये स्टार्ट बचपने में होता है। कुछ लोगों में बचपन में ही जाहिर हो जाता है, कुछ बचपन में नहीं जाहिर होता, तो जब उनकी जो है वो ये समझे कि प्यूबर्टी की एज आती है तो उस वक्त ही जाहिर होता है। इसकी डिटेल में जाने से पहले मैं थोड़ा-सा जो है वो एक मुझे मतलब ये बताने की ज़रूरत है कि हम जब इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे तो ये ज़हन में रहे कि चूँकि एक जिनसी मसला है, तो हम इसके बारे में कुछ जिनसी टर्मिनोलॉजी भी यूज़ करेंगे और जिनसी मामलात को भी डिस्कस करेंगे। तो जो हमारे सामईन हैं, उनके ज़हन में ये बात रहे कि ये इसके जो कंटेंट्स हैं, वो सेक्सुअलिटी बेस्ड ज़रूर होंगे, क्योंकि टॉपिक की हमारी जो है ज़रूरत है। अच्छा, अब ये है कि ये होता क्या है कि इस जेंडर डिस्फोरिया, जिसको आमतौर पे लोग जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर भी कहते हैं, कुछ लोग इसको जो है वो इंटरसेक्स भी कहते हैं, लेकिन चूंकि मेडिकल टर्मिनोलॉजी में इसको जेंडर डिस्फोरिया कहते हैं, तो हम इसको जेंडर डिस्फोरिया ही जो है एड्रेस करेंगे। होता ये है कि इसमें एक लड़का जो है, देखें, आमतौर पे दो तरह की जिन्स होती हैं, या तो लड़का होता है या लड़की होती है। अभी हम जो है ना तीसरी उसकी बात नहीं कर रहे। तो जब लड़का जो है किसी वजह से ये समझने लगे कि मैं गलत अपने आप को लड़का समझ रहा हूँ, असल में मुझे लड़की होना चाहिए, उसके ख्यालात, उसकी सोच, उसकी जितनी भी अप्रोचेज हैं, वो इंक्लाइंड हो जाता है, वो थोड़ा रागिब होता है लड़का जो है लड़की होने की तरफ। इसी तरह से लड़की जो है वो भी इसी तरह से सोचती है कि मैं जो है ना गलत जो है तौर पे पहचानी जा रही हूँ, मैं लड़की नहीं, मुझे लड़का होना चाहिए था। इसको हम आमतौर पे जो है वो कहते हैं फीलिंग ऑफ डिस्कम्फर्ट और ट्रैप्ड इन अ रॉन्ग जेंडर। देखिए, दो चीजें होती हैं, एक होता है सेक्स, होता है एक होता है जेंडर। बाय मतलब सेक्स जो है, एनाटॉमिकल सेक्स उनकी जो है वो लड़का या लड़की होती है, लेकिन जेंडर जो होता है वो एक सेक्स का रोल होता है। तो जब वो जो लड़का सेक्सुअली वो होता तो लड़का है, लेकिन वो जेंडर जो है ना अपने आप को समझता है कि मैं लड़का नहीं हूँ, मैं लड़की हूँ, तो वो अपने आप को जो है ना डिस्कम्फर्ट में महसूस करता है लड़कों के साथ। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जैसे कोई भी मेल जो है उसको कह दिया जाए कि आप फीमेल्स के दरमियान में जाके बैठ जाएं, तो वो अपने आप को बहुत ज़्यादा अनईजी महसूस करने लगेगा, क्योंकि वो अडॉप्ट किया होता है उसने अपने आप को मेल। उसको यही सिचुएशन इन लोगों के साथ होती है कि वो होते तो लड़के हैं, लेकिन उनकी सोच चुके जाना अपने लिए, तो वो इतना ज़्यादा डिस्कम्फर्ट में होते हैं कि उनके लिए कोप करना जो है वो मुश्किल हो जाता है। तो होता क्या है कि उनकी जो पैदाइशी जिन्स है वो कुछ और होती है, और वो उनकी इंक्लिनेशन जो है, उनकी आइडेंटिटी जो है वो कुछ और होती है। अब होता क्या है कि वो दे ट्राई देयर बेस्ट टू गेट रिड ऑफ दिस। वो कहते हैं कि हमारा इससे कैसे छुटकारा हासिल हो। तो वो करते क्या है कि अब मैं आपके अलामात की तरफ आता हूँ। ये होता क्या है, सबसे पहली चीज तो ये कि वो उनमें अवॉइडेंस आने लग जाती है। वो अपने आप को मतलब लड़के जो हैं, क्योंकि वो उनको पता चल जाता है कि समथिंग इज रॉन्ग, तो वो थोड़ा सा खामोश होने लग जाते हैं, शर्माने लग जाते हैं। अब देखें, ये मैं थोड़ा सा ये डिस्कस करना चाहूंगा कि डिफरेंट कल्चर्स में इसकी प्रेजेंटेशन डिफरेंट होती है। जहाँ पे इस मामले की, जो कि मैं चूंकि इस वक्त ऑस्ट्रेलिया में हूँ, बहुत सारे जो है ना हमारे सामईन जो है इंटरनेशनल लेवल पे भी सुन रहे होंगे, उनके यहाँ थोड़ा सा मामला मुख्तलिफ है। लेकिन अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ तो वहाँ पे इस चीज़ के बारे में बात करना भी जो है वो थोड़ा सा बच्चों को मुश्किल लगता है। तो वो क्या हो जाता है कि जब उनके लिए मुश्किल होती है तो स्ट्रेस में रहते हैं। सबसे पहला प्रॉब्लम ये होता है कि वो सोशल आइसोलेशन में चले जाते हैं। फिर जब वो स्कूल जाते हैं, स्कूल में उनको प्रॉब्लम होने लग जाती है, बुली करने लग जाते हैं लोग उनको, ये मिलता नहीं है, ये बात नहीं करता, और वो अपनी ये बताना नहीं चाहते किसी को कि ये जो है वो हमारे साथ हो क्या रहा है। प्रॉब्लम जब शुरू होती है, जब वो एट द टाइम प्यूबर्टी जो है, मतलब ये है कि उनकी जब एज पहुंचती है, सनी बलूगत को जब वो पहुंचते हैं, उनके लिए ये मुश्किल हो जाती है कि जो लड़का है या है उसके फेशियल हेयर्स आने लग जाते हैं, तो वो उससे बचने की कोशिश करता है। लड़कियां जो है उनकी जिस्मानी साख्त जाहिर है कि उसमें तब्दीली आनी शुरू हो जाती है, तो वो उसको छुपाने लग जाती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता घर वालों को पता चलता है कि ये क्या हो रहा है। बाय द टाइम इट्स टू लेट। ठीक है, ये हम इसका डिस्कस करेंगे ट्रीटमेंट पे, जब तक काफी लेट हो चुकी होती है बात, क्योंकि वो शेयर ही नहीं कर पाए होते हो। तो ये इसकी अलामत क्या होती है कि लड़का जो है या लड़की जो है वो अपने आप को जो है दूसरी सिंफ की तरफ ज्यादा माइल समझते हैं और रेजिस्ट करना शुरू कर देते हैं, और किसी तरह कोशिश करते हैं कि उनकी जो है वो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक जो है वो या तो डेवलप ही ना हो, अगर हो जाए तो उसको छुपाने की कोशिश करें। उसके साथ साथ क्योंकि वो इस फ्रस्ट्रेशन से गुजर रहे होते हैं, तो उनके रवैये बहुत जो है ना तब्दील होना शुरू हो जाते हैं। या तो वो डिप्रेस होना शुरू हो जाते हैं, या फिर वो इरिटेबल होना शुरू हो जाते हैं, या फिर वो सोशल आइसोलेशन में चले जाते हैं,
یا پھر آپ کو میں بتاؤں کہ سیویرٹی اس کی ہے کہ دے بیکم سوسائڈل آلسو، وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچانا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ ہم اس کی بات کریں گے کہ وہ جب وہ اپنے ان مسئلوں سے کوپ نہیں کر پاتے تو یا تو سیلف ہارم شروع کر دیتے ہیں، کچھ ڈرگز لینا شروع کر دیتے ہیں، تو اٹ بیکم سو سیریس مطلب کنڈیشن کہ اس میں جو ہے، تو یہ ہیں اس کی علامات۔ اچھا، اس کے بعد آپ کا ایک سوال یہ تھا کہ اس کا پاکستان میں پریویلنس، دیکھیں کسی بھی جگہ کا پریویلنس جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ جو ہے نا ہمیں پتہ چل جائے، جب کوئی رپورٹ ہی نہیں ہو رہا تو پریویلنس اس کا معلوم کرنا بہت مشکل ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ ویسٹرن کلچرز کے مقابلے میں ہمارے یہاں نسبتاً کم ضرور ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں پچھلے 5-10 سالوں میں ہمارے یہاں اس کا رجحان، میرا خیال ہے اور بھی لوگ اس بات سے ضرور ایگری کریں گے کہ بڑھتا جا رہا ہے۔ بہت اس کی وجوہات ہیں، سوشل میڈیا ہے، بہت ساری اویئرنیس ڈیولپ ہو گئی ہیں، تو لیکن جب تک رپورٹ نہیں ہوگا تو ہم پریویلنس تو یہ نہیں کہہ سکتے اس کا کتنا پریویلنس ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس میں جو ہے نا ڈکلائن نہیں ہے بلکہ انکلینیشن ہے، تو یہ جو ہے نا بڑھتا جا رہا ہے۔ اچھا، اب علامات ہم نے بتا دی، اس کا پریویلنس بھی بتا دیا ہم نے، اب بات یہ ہے کہ اس کو جو ہے ہم کریں کیا، یہ ہو تو گیا، اب دیکھیں اس کی جو ہے نا وجوہات کیا ہیں، لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ بھئی ہوتا کیوں ہے، اس کی جو ہے نا 2 میجر وجوہات ہوتی ہیں، یا تو ہوتی ہے اس کی یہ مطلب بایولوجیکل یا سائیکولوجیکل۔ بایولوجیکل جو ہے کچھ ہائپوتھیسس ہیں، کچھ مطلب یہ کہ ریسرچ بھی ہوئی ہیں جو کہ مطلب کوئنز اسٹڈیز ہوئی ہیں جس سے پتہ چلا کہ اس کا کہیں نہ کہیں جینیٹک لنکس بھی ہے۔ ویسے تو اس کی ابھی تک جو ہے نا کوئی ایبسلیوٹ کاز یا اس کی ایٹیولوجی ابھی تک کسی کو نہیں پتا، لیکن ایک ہائپوتھیسس یہ بھی ہے کہ 8 ویکس تک جو ہے نا بچے کی سیکس جب پریگننسی میں ہوتی ہے 8 ویکس تک نہیں ڈیٹرمن ہوتی، 8 ویکس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ظاہر ہے کہ کروموسوم جو ہے فادر کی طرف سے بھی آتے ہیں، مدر کی طرف سے بھی آتے ہیں، تو جیسے جیسے جو ہے نا میل کی طرف سے ایکس اور وائی آتا ہے اور فیمیل کی طرف سے دونوں ایکس آتے ہیں، 8ویں ہفتے کے بعد 8 ویکس کے بعد جو ہے ایکٹیویٹ ہونا شروع ہوتے ہیں کروموسوم، جس کے بعد جو ہے اس کے ہارمونل جو ہے نا سرج باڈی جو ہے نا شروع ہوتی ہے، اور جس کے بعد سیکس آرگن بننا شروع ہوتے ہیں۔ ایک ہائپوتھیسس یہ ہے کہ اس میں اس اسٹیج پہ جو ہے نا کچھ پرابلمز ہو جاتی ہے جس پہ انیٹومیکلی جو ہے سیکس آرگنز تو ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن ہارمونل جو ہے نا سر جو ہے ان کو پراپر نہیں ملتا، یہ ایک میں ہائپوتھیسس کی بات کر رہا ہوں۔ اب پتہ تو چلتا نہیں، ظاہر ہے بچہ پیدا ہو گیا، اس کی جسمانی ساخت جو ہے وہ لڑکے والی ہے اور لڑکی والی ہے، اور پیرنٹس اس کے حساب سے اس کو جو ہے نا، یہاں سے جو ہے نا سائیکولوجیکلی کی جہاں تک بات ہے وہ چائلڈ ہوڈ سے شروع ہو جاتی ہے۔ کوئی بھی پرابلم، سائیکیٹرک پرابلم جو ہے نا اس کا ہمیں پتہ نہیں چلتا، لیکن اس کا جو ہے نا آغاز جو ہے نا عام طور پہ چائلڈ ہوڈ میں ہو چکا ہوتا ہے۔ انفارچونیٹلی جو ہے وہ ایسا ہے نہیں کہ ہمارے یہاں جو ہے نا وہ پیرنٹس اس کو جو ہے نا کسی چیز کو آبزرو کر نہیں پاتے، یا بچہ شیئر نہیں کر پاتا، یا اس کو جو ہے نا دیکھ نہیں پاتے کہ اس کی جو ہے نا جس کی وجہ سے جو ہے اس میں یہ ٹینڈنسیز اگر شروع ہی سے اس کو ایڈریس کر لی جائے تو اس کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز جو ہے بچے کے جو چائلڈ ہوڈ میں ایکسپیرینسز ہیں نا وہ اس میں بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہمارے یہاں بہت ساری جو ہے نا سیکشول اسالٹ کے کیسز ہوتے ہیں چائلڈ ہوڈ میں، جو ہے نا مطلب ریپ کے کیسز ہوتے ہیں بہت سارے، آپ کو مطلب پتا ہوگا بچوں کے ساتھ کس کس قسم کے جو ہے نا مطلب یہ کہ ٹرامیٹک ایونٹس ہوتے ہیں۔ اب ہر بچے کا کوپنگ اسٹائل ڈفرینٹ ہے، کچھ بچے جو ہیں وہ مطلب اس کو کوپ کر جاتے ہیں، کچھ بچے سیلف ہارم کرنے لگ جاتے ہیں، کچھ بچے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ اڈاپٹ کرنے لگ جاتے ہیں کہ کاش کہ میں لڑکی ہوتا ہے، کاش کہ میں لڑکا ہوتا ہے، یا اس طرح کی اپنی سچویشن کے حساب سے ان کے گھر میں کیا نومن کلیچر ہے، ان کے گھر کا کیا ایٹماسفیئر ہے، ان کے گھر کی کیا کلچر ہے، ان کے گھر کی کیا سچویشن ہے، گھر میں باپ کا کیا رول ہے، ماں کا کیا رول ہے، بھائی کتنے ہیں، بہن کتنے ہیں، اس ساری چیزوں کو دیکھتا ہوا بچہ جو ہے اس کی جو ہے نا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس پرٹیکولر انوائرمنٹ میں۔ ان ساری چیزوں کو اگر شروع سے ایڈریس نہ کیا جائے تو ظاہر ہے وہ بچہ اس سے جب گزرنے لگتا ہے تو بہت سارے ٹرامیٹک ایونٹ جو ہے نا اس کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو میں مختصراً بتا رہا ہوں یہ بہت بڑا ٹاپک ہے، تو کیونکہ آگے بھی سوال بھی آئیں گے اور انشاءاللہ بہت سی چیزیں سوالوں میں بھی ڈسکس کریں گے، تو اس کا علاج بہرحال یہ کہ ڈپینڈ کرتا ہے علاج کہ کس اسٹیج پہ جو ہے نا آپ اس کو جو ہے نا پیشنٹ کو دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے بہت جلدی اس کو پک کر لیا ہے، بہت لیٹ پک کیا ہے، کس کلچر میں رہ رہا ہے، آسٹریلیا میں اس کا کیا علاج ہے، پاکستان میں اس کا کیا علاج ہے، بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے۔ علاج میں اس کے جو ہے وہ سرجیکل علاج بھی ہیں، ہارمونل علاج بھی ہیں، سائیکیٹرک ٹریٹمنٹ بھی ہیں۔